नाज़रीन, मुल्की सियासी मंजर अबर आलूद हो चुका है। गिरफ्तारियों के स्याह बादल मंडला रहे हैं। एहतसाब की बारिश की बूंदें बरसने लगी हैं। बयानात और ऐलानात की हवाओं के झक्कड़ चल रहे हैं और ये तूफानी हवाएं आने वाले वक्त में एहतसाबी घटाएं लाने और बरसाने का बाइस भी बन सकती हैं और मुमकिन है कि एहतसाब की इस बारिश में अवाम के लिए कोई अच्छी खबर निकल आए। मगर इस वक्त आने वाले एहतसाबी ज़लज़ले के झटके सियासी लैंड स्लाइडिंग का बाइस बन सकते हैं, जो कि जमहूरी ट्रैफिक को ब्लॉक करने या कुछ अफराद के रास्ते बंद कर देने से तकलीफ का सबब भी बन सकते हैं। यानी कुल मिलाकर सेफ्टी बेल्ट पहनकर ड्राइव करने और छतरी लेकर बाहर निकलने का सियासी मौसम आ चुका है। एहतसाबी बारिश के मौसम की आमद देखते ही मुस्लिम लीग नून के सरबराह और साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान अपने सवाल का जवाब देने निकल आने। नवाज शरीफ साहब ने अपनी बेटी वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज के हमरा आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बार बार पूछा कि मुझे क्यों निकाला और उन्हें निकालने और मुल्क की सूरत हाल ख़राब करने वालों के मुहासबे का तकाजा किया और कौम से गिला करते हुए कहा कि 2017 में जो साजिश की जा रही थी उस वक्त कौम की भी कुछ जिम्मेदारियाँ थी। साबिक वज़ीर आज़म अपने लिए इंसाफ लेने और जिम्मेदारान के एहतसाब करने और उन्हें मुआफ़ ना करने का तकाजा कर रहे हैं, जबकि इत्तेहादी जमातें हुकूमत के वक्त पूरा ना होने की पेश गोइयाँ कर रही हैं और कुछ तो दूर अंदेश टेक्नोक्रेट सेटअप के आने का अलार्म भी बजा रहे हैं। पार्लियामेंट और अदलिया आईनी मामलात को लेकर आमने सामने हैं। कौम के लिए मिनी बजट लाकर महंगाई का हथौड़ा बरसाने की बुरी खबरें गर्दिश कर रही हैं, मगर इस मौके पर पाकिस्तान आर्मी की जानिब से साबिक DG/ISI जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद और दीगर अहम अफसरान की गिरफ्तारी ने तबल बजा दिया है कि क्लीन और ग्रीन प्रोसेस शुरू हो चुका है। जो गलती करेगा या साजिश करेगा उसे अंजाम से दो चार होना पड़ेगा। मगर सवाल यह है कि मुल्की सियासत जिस इंतशार और प्रोपेगेंडा का शिकार हो चुकी है, क्या इसे उस बयानिए से अलग किया जा सकता है और जमहूरी इक़्तिदार को पामाल करते हुए इस्टेब्लिशमेंट की बैसाखियों के ज़रिए इक़्तिदार में आने की रिवायत को क्या ख़त्म किया जा सकता है और अदलिया और पार्लियामान के माबैन टकराव को कम या ख़त्म किया जा सकता है? अगर किया जा सकता है तो किस तरह और इसके लिए किसको क्या किरदार अदा करना होगा? अभी आपने देखा कि आज मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान और अपनी दुख्तर के हमरा जो कि वज़ीर आला पंजाब हैं, उनके हमरा उन्होंने मीडिया से बात की, गुफ्तगू की, एक चार्ज शीट बेसिकली उन्होंने प्रेजेंट की मुझे क्यों निकाला वर्जन 2.0 पर, और उन्होंने ऐसे बयान किया कि उनको शायद एक्सपेक्ट कर रहे थे लोग कि एक बड़ी गिरफ्तारी के बाद शायद उस पर वो कोई रद्द-ए-अमल देंगे, लेकिन वो रद्द-ए-अमल दिया नहीं है। आप समझते हैं कि कोई रद्द-ए-अमल ना देना और अपने साथ आप बीतियों को दोबारा से रिपीट करना भी एक मैसेज दिया है नवाज शरीफ साहब ने? देखिए, एक तो ये बात है कि जो ज़्यादातर उनकी गुफ्तगू थी वो माजी में पेबस थे और वो अपने ज़माने की जिस तरह से तशरीह कर रहे थे, तो हो सकता है वो बहुत सारे जो सियासी तज्जियाकार हैं और माहिरीन हैं माशी, वो उससे इत्तेफाक ना करते हों। वो इस बात को ग्लोरीफाई कर रहे थे कि जैसे उनके दौर में जो है दूध और शहद की नहरें बह रही थी या बिल्कुल पाकिस्तान जो था तरक्की की राह पे था। उन्होंने जैसे कि फरमाया कि जी IMF प्रोग्राम से हमने निजात हासिल कर ली थी, लेकिन ये आधा सच है क्योंकि उसके फ़ौरन बाद ही जब PTI की हुकूमत आई तो इतना बड़ा करंट अकाउंट डेफिसिट था कि कोई और रास्ता था ही नहीं इसके सिवा कि दोबारा से IMF प्रोग्राम में जाया जाए। और ये खुद उनके पार्टी के जो रहनुमा उस वक्त के हुआ करते थे, मिफ्ता इस्माइल साहब और दीगर ज़ुबैर साहब, ये कहा करते थे कि PTI इतनी देर क्यों करी IMF के पास जाने में, क्योंकि ज़ाहिर है कि करंट अकाउंट डेफिसिट था। इसी तरह बिजली के हवाले से उन्होंने अपने जिन कारनामों का तस्करा किया कि जी जिस तरह से उन्होंने लगाए बिजली घर लगाए, चीन की मदद से उससे पहले लगे, तो उसमें भी वो जो ऑपरेसिव किस्म के मुआहदे थे, जो एनर्जी मिक्स था, जिन जगहों का इंतखाब किया गया वो बिजली घर लगाने के लिए, वो बड़ा क्वेश्चनेबल है। तो यहाँ तक तो मैं समझता हूँ कि बहुत सीनियर सियासतदान है, बल्कि सबसे सीनियर है माशाल्लाह, और मगर ये आज की हकीकतों से कनेक्ट नहीं कर पा रहे। लोग जो है वो गालिबन अब माजी की बातें सुनने से ज़्यादा वो इस बात में इंटरेस्टेड हैं कि आज के जो मसाइल हैं उनका क्या आप जो है हल पेश करते हैं, पाकिस्तान को आगे ले जाने के लिए क्या आपके सामने जो है रास्ता है। सिर्फ ये कह देना कि जी वो बिजली की कीमतें कम करें या महंगाई कम करें, उसके लिए ज़ाहिर एक रोड मैप देने की ज़रूरत है और लोग तवक्को करते हैं कि नवाज शरीफ साहब को ऐसी ठोस तजावीज़ देंगे। अगर ज़ाहिर है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस करें तो सिर्फ माजी की नगमा सराई के लिए
سے زیادہ ان کو یہ کہنا چاہیے کہ آج کی پرابلم ہے اور اس کا حل جو ہے وہ یہ ہے، ہمیں کس طرح سے بیلٹ ٹائٹنگ کرنی ہے. ان کو حکومت کو یہ نصیحت کرنی چاہیے غالباً کہ جناب کفایت شعاری سے کام لے، اللہ تللے کم کرے، اپنے خرچے کم کرے تاکہ لوگوں کو ریلیف فراہم کیا جا سکے. تو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ایک مشورہ ہو سکتا ہے، کوئی بھی کے دل میں مشورہ ہو، لیکن کوئی ٹھوس تجاویز آنی چاہیے تھی. تو وہ ہمیں ٹھوس تجاویز نظر نہیں آئی. صحیح. میں یہی بات جو ہے وہ چاہوں گی کہ آج ہمارے پاس وہ کہتے ہیں ویسے ایک میدان میں دو تلواریں نہیں ہوتی ہیں، لیکن دونوں بڑے معزز مہمان ہیں، دونوں عامر بھی ہیں. تو میں جو ہے وہ عامر الیاس رانا صاحب کو بھی اس میں انوالو کرنا چاہوں گی گفتگو میں. عامر الیاس رانا صاحب، ایک طرف عمران خان صاحب کا انہوں نے ذکر کیا کہ میں اگر ذمہ دار نہیں ہوں تو کون ہے، جو میرے بعد آیا وہی ہے. پھر انہوں نے انجسٹس کی طرف نشاندہی کی کہ کون لوگ ہیں جنہوں نے ملک کو یہاں تک پہنچایا، ناقابل معافی ہیں وہ لوگ. پر ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے آنیسٹلی اسپیکنگ کہ وہ شاید ایک میجر جو شخصیت کی کورٹ مارشل کی بات ہے اس کے اوپر کچھ لب کشائی کریں گے، کچھ بات چیت کریں گے، کچھ اپنی جو فیلنگز ہیں اس کو بیان کریں گے، کیونکہ وہ ویسے انہوں نے اللہ تعالیٰ پہ چھوڑا ہوا تھا. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس پہ گفتگو نہ کرنا اور اپنے ساتھ ہوئی چیزوں کو اوور ٹائم بار بار ریپیٹ کرتے ہیں؟ آپ پھر ریپیٹ کیا ہے، کچھ باتوں نے کی ہیں، کچھ پھر کروں گا، یہ میسج کہیں دیا گیا ہے؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم دونوں عامر ہیں اور دونوں الف مد آ والے نہیں ہیں، اور ہم دونوں بڑے اچھے دوست بھی ہیں، لہذا کوئی ایسا ایشو نہیں ہونا چاہیے. اور دوسری بات یہ ہے کہ مجھے تو پتا تھا، میں نے ٹویٹ بھی کر دیا تھا جب پریس کانفرنس کا آیا کہ یہ بجلی کی قیمتوں پر کریں گے. میں صبح ہی چیک کر رہا تھا تو مجھے بتایا گیا تھا کہ وہ بجلی کی قیمتوں پہ کریں گے. اور ابھی شہباز شریف صاحب نے الگ سے ریلیف دینا ہے وہ سارے پاکستان کا، وہ آپ ویٹ کریں اس کا. اچھا، یہ جو نواز شریف کے حوالے سے کل ایک خبر چلائی گئی لاہور سے، یہ ویسی خبر تھی جیسے یہ چلائی گئی تھی کہ وہ مری میں میٹنگ کرنے جا رہے ہیں، ایک جو نہیں ہوئی تھی. اچھا، کل میٹنگ میں کسی کو انہوں نے منع نہیں کیا، اور اس کا واضح ثبوت یہ ہے کیونکہ کل ایک دو شوز میں تھا، میں نے بات کی تھی کہ کوئی ایسی بات نہیں ہوئی. آج ڈار صاحب نے بھی جنرل فیاض حمید کی گرفتاری پہ اپنا رد عمل دیا ہے، اور انہوں نے خواجہ آصف علی ان باتوں کی تصدیق کی، یہ فکرہ کہہ کے کہ اکتوبر میں مجھ سے بھی انہوں نے معافی مانگی تھی کیونکہ میں بھی وکٹم تھا اور یہ معجزہ تھا. لہذا کوئی پابندی تو نہیں ہے کہ پی ایم ایل این نے کوئی لوگوں پہ یہ کہہ دیا ہو کہ آپ نے بات نہیں کرنی. لیکن چونکہ آج ان کا مقصد گفتگو کا صرف وہی تھا کہ پنجاب میں جو لوگ 500 یونٹ تک بجلی استعمال کریں گے انہیں 14 روپے فی یونٹ اگست اور ستمبر میں ریلیف ملے گا. ہاں، لیکن وہ احتساب کی بات تو انہوں نے انڈائریکٹلی ڈائریکٹلی کی ہے. ایک منٹ میں اپنا فکرہ پورا کر لوں نا. جہاں ہم عام آدمی کے ریلیف کے لیے اتنے شوز کرتے ہیں، بات کرتے ہیں، تو اگر کوئی اچھا قدم اٹھا لیا گیا ہے تو اس کو اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے اور باقی صوبوں کو تقلید کرنی چاہیے کہ وہ بھی اپنے اپنے فنڈز ادھر شفٹ کریں جس سے عام آدمی کی جیب پہ براہ راست کچھ بچت کا فائدہ ہو. اب آپ آ جائیں جنرل فیاض حمید کا بالکل قصہ کلیئر ہے کہ یہ فوج نے طے کر لیا ہے کہ جب وہ اپنے ڈی جی آئی ایس آئی کو کٹہرے میں لے آئے ہیں تو کسی کو نہیں چھوڑیں گے. اب جو آج جیل خانہ جات کے آئی جی تھے شاہد سلیم بیگ صاحب، ان کو بھی پکڑا ہے انہوں نے لاہور سے. میں ان کو اچھی طرح جانتا ہوں، شریف آدمی ہیں، لیکن پولیٹیکلی اب وہ کس کے ساتھ الائن ہوئے اور ان کے بھرتی کردہ یا ان کے عزیز یا کون لوگ ہیں جو اس میں شامل ہوئے ہیں کہ جو وہ جو 10 رکنی گینگ محمد اکرم صاحب چلا رہے تھے اڈیالہ جیل کے اندر، جو وہ ہالینڈ، ڈنمارک اور برطانیہ کی سموں کے ساتھ، اور جیمر بھی بلاک کرنے کی ان کے پاس ڈیوائسز تھیں جو ساری پکڑی گئیں. وہ اس دن سے کلیئر کٹ ہوئے جس دن عمران خان کی ایک آڈیو جو سپریم کورٹ میں وہ بات کر رہے تھے وہ باہر لیک کی گئی تھی. تو یہ سارا گینگ سامنے آ گیا تھا. اب فوج تو بالکل کلیئر ہے اس معاملے میں کہ وہ جنرل فیاض حمید اور ان کی جو ریٹائرمنٹ کے بعد، کیونکہ بڑا واضح طور پہ فوج نے نا ایک قدم اٹھایا کہ وہ آگے جا کے اس کو بھی کنیکٹ کریں گے عمران خان کو اور ٹاپ سٹی کے ساتھ بھی، لیکن ڈی جی آئی کے طور پہ جو کردار ہے وہ ظاہر ہے جنرل باجوہ یا جو بھی ڈی جی آئی کام کر رہا ہوتا ہے وہ اس وقت کے آرمی چیف کے آرڈر کے تحت کر رہا ہوتا ہے. تو انہوں نے اس کو ڈسکنیکٹ کیا ہے اور کنیکٹ کیا ہے پوسٹ ریٹائرمنٹ کے ایشوز کو اور سیاست کے ساتھ ملانے پہ. تو چیزیں آ رہی ہیں، بڑھتی جائیں گی. لیکن میں تو یہی کہوں گا جی آئی ایس پی آر سے، ڈی جی آئی ایس پی آر سے کہ جی دیکھیں آپ نے کئی کور کمانڈرز کی پریس ریلیزیں چلا دی، بریفنگ کی، فارمیشن کمانڈرز کی چلائیں، اب نا فیصلے کریں
क्लियर कट करें। ये कोर्ट जनरल फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल है तो इसकी भी टाइम लाइन होनी चाहिए और होती भी है, ताकि एक चीज़ हो क्लियर हो कि इनके साथ कौन लोग हैं, कौन से सियासतदान हैं। अगर उन्हें आपने मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल करना है तो कीजिए, लेकिन ये लंबा चौड़ा काम नहीं होना चाहिए। लोग वो कहते हैं ना कान पक गए 9 मई 9 मई, आप हम भी ये कहते हैं, जस्टिस डिलेड जस्टिस डिनाइड वाला हिसाब नहीं होना लीडर्स चाहिए। की सूरत में मौजूद हैं, लेकिन हर चीज़ हाई कोर्ट से और अदालतों से जमानत पे जमानत, जमानत पे जमानत, तो फिर फैसला हो जाना चाहिए।